अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रियल हिस्ट्री प्रोग्राम के साथ मैं हूं ज़िशान चौधरी और आप देख रहे हैं 28 न्यूज़। नाज़रीन, आज जिस शख्स के बारे में हम बात करने वाले हैं वो खौफ और दहशत की अलामत था। इसराइल वाहिद उसी मुल्क से डरता था, लेकिन अगर ये कहा जाए कि उस शख्स से डरता था तो गलत ना होगा। इसराइली वज़ीर दिफा ने जिसके बारे में कहा था कि इस शख्स को ना तो अपनी तबाही की फिक्र है और ना ही दूसरों की तबाही की फिक्र है। नाज़रीन, हम उस शख्स के बारे में बात कर रहे हैं जिसको उसी के मुल्क में सजाए मौत की सजा सुनाई गई और बाद में 24 साल तक वो उसी मुल्क पर हुकूमत करता रहा। जी बिल्कुल नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं सद्दाम हुसैन के बारे में और आज उनकी ज़िंदगी के हालात वाक़यात पर एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री देखेंगे। तो इस वीडियो को आपने एंड तक ज़रूर देखना है और जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर लो और साथ में बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि हर न्यू वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। नाज़रीन, सद्दाम हुसैन 28 अप्रैल 1937 में अल तकरीत के छोटे से गाँव या कस्बे में अल-जदा में पैदा हुए। नाज़रीन, ये वही जगह है जहाँ पे ठीक इनकी पैदाइश से 800 साल पहले 1137 में मशहूर फातेह सलाहुद्दीन अय्यूबी पैदा हुए थे। सद्दाम हुसैन के वालिद हुसैन अल मजीद इनकी पैदाइश से पहले ही वफात पा चुके थे। इनकी वालदा ने इनके चचा से शादी कर ली, लिहाजा इनके चचा अब इनके चाचा भी थे और साथ में सुतेले बाप भी थे। आपकी पैदाइश के बाद आपके चचा ने आपका नाम सद्दाम रखा। सद्दाम का मतलब है खुलकर सामने आने वाला। नाज़रीन, 12 साल की उम्र में आप अपना गांव छोड़ा और तकरीत में जाके अपने मामू के साथ रहना शुरू कर दिया। सद्दाम हुसैन हुकूमत के मुखालिफ रहे और हुकूमत मुखालिफ सरगर्मियों में खासा सरगर्म रहे और इसी के चक्कर में आपको 6 माह की सजा भी हुई। नाज़रीन, जैसा कि बरसगीर पाको हिंद में था कि ब्रिटेन का राज था, अंग्रेज़ों का राज था और 200 साल तक तकरीबन जो है वो अंग्रेज़ इस बरसगीर पर हुकूमत करते रहे। इसी तरह इराक पर भी ब्रिटेन का कब्जा था। 1959 में ब्रिटेन ने इराक को आज़ाद कर दिया और इराक पर जनरल अब्दुल करीम कासिम की हुकूमत कायम होगी। नाज़रीन, ये बहुत ही जालिम और जाबर हुक्मरान था। जैसे कि सद्दाम हुसैन बचपन में पहले ब्रिटेन के खिलाफ रहे, इसी तरह इसके हुकूमत के भी खिलाफ हो गए। 1958 में ही जब जनरल कासिम की हुकूमत आई, उसका एक साथी मारा गया और उसने इसका इल्ज़ाम सद्दाम हुसैन पर लगा दिया और सद्दाम हुसैन को पकड़ा गया। इन पर ट्रायल भी चला, लेकिन सबूत ना मिलने की बेस पर इनको रिहा कर दिया गया। जैसे कि हमारे यहाँ पे पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उस दौर में बहुत सी नई पॉलिटिकल पार्टियों ने जन्म लेना शुरू कर दिया। एक पॉलिटिकल पार्टी थी बास पार्टी और सद्दाम हुसैन ने उस पार्टी में शमूलियत अख्तियार कर ली। वो काफ़ी अर्से तक सद्दाम हुसैन को तरबियत देते रहे और बलाखिर उन्होंने जनरल कासिम को कत्ल करने का हुक्म दिया। सद्दाम हुसैन ने इसके लिए अक्सरी ट्रेनिंग भी हासिल की। इससे मुराद ये कि जिसमें रिवॉल्वर चलाना और ख़ास तौर पर मशीन गन का चलाना, तो इन्होंने आपने वो सारी ट्रेनिंग ली। सद्दाम हुसैन ने अपने 5 साथियों समेत महल का मुहासरा किया और देखा कि किन रस्तों से निकला जा सकता है और किन रस्तों से हम छुप छुपा के निकल सकते हैं। 7 अक्टूबर 1959 को सद्दाम हुसैन ने अपनी मशीन गन का रुख जनरल कासिम की तरफ कर दिया और उसकी गाड़ी पर हमला कर दिया। फायरिंग के तबादले में जनरल कासिम को 2 गोले लगी, वो जख्मी हो गया लेकिन उसकी जान बच गई। उसके बाद जनरल कासिम के गार्ड्स ने भी फायरिंग शुरू कर दी, जिसके नतीजे में सद्दाम हुसैन का एक साथी मारा गया और सद्दाम हुसैन की टांग में गोली लग गई, लेकिन वो वहां से निकलने में कामयाब हो गया, फरार होने में कामयाब हो गया। बगदाद से निकलने के बाद उसने रास्ते में बहुत सी मुश्किलात देखी, लेकिन वो उन सबको बहुत ही समझदारी से हैंडल करता आगे निकल आया। वो दरिया दजरा के किनारे चलता चलता तकरीत में आ पहुंचा। तकरीत के पास ही उसको दरिया दजला अबूर करना था और सर्दी के दिन थे। सद्दाम हुसैन ने कपड़े उतारे और गुठली की शक्ल में अपने सर पे रख लिया और चाकू था वो अपने मुंह में रख के दरिया को पार कर लिया। वो तकरीत में अपनी माँ और अपने चचा के पास पहुंचा और सारा वाक़या और सारा माजरा बताया कि मैंने जनरल कासिम पर हमला किया और फरार होने में कामयाब हो गया हूँ। तो सबने फिर यही जाना कि अब इसको इराक में नहीं रहना चाहिए बल्कि किसी और जगह, किसी और मुल्क में पनाह ले लेनी चाहिए। लिहाजा बास पार्टी का हेडक्वार्टर उस वक्त दमिश्क में था। तो बास पार्टी के जो आला अफसरान थे उन्होंने सद्दाम हुसैन को दमिश्क में बुला लिया, उसका बोली खैर मकदम किया और उसकी तलीम को जारी रखने का फैसला किया। लिहाजा शाम से उसको मिस्र काहिरा यूनिवर्सिटी में जो है वो भेज दिया गया, जहाँ पे उसने लॉ की तलीम हासिल करना शुरू कर दी। 25 फरवरी 1960 में सद्दाम हुसैन को जनरल कासिम के कत्ल के मामले में इराक में सजाए मौत की सजा सुना दी गई। फरवरी 1963 में 3 साल बाद अब्दुर्रहमान आरिफ ने जनरल कासिम को कत्ल कर दिया और खुद तख्त पर आकर बैठ गया। ये बास पार्टी के लिए खुशखबरी भी थी क्योंकि जनरल कासिम बहुत ही
جابر حکمران تھا۔ 1963 میں اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد صدام حسین واپس بغداد میں آ گئے۔ 1963 میں اپنے پارٹی کے اعلیٰ ممبران میں ان کا شمار ہونے لگا۔ 4 سپتمبر 1964 میں عبد الرحمن عارف نے باس پارٹی کے ممبران کو پکڑنا شروع کر دیا اور قید کرنا شروع کر دیا۔ لہٰذا آپ لائر تھے اور آپ نے قانون کی تعلیم حاصل کی ہوئی تھی، تو آپ نے اپنے تمام پارٹی کے ممبران کو آزاد کروایا اور خود بھی رہا ہوئے 1966 میں۔ 17 جولائی 1968 کو باس پارٹی کے ارکان نے ٹینک لیا اور صدارتی محل کا محاصرہ کیا اور عبد الرحمن عارف کو قتل کر کر اس کی حکومت کا تختہ الٹ دیا اور باس پارٹی کا جو سربراہ تھا جنرل الحسن البکر نے اپنی حکومت قائم کر لی اور صدر منتخب ہو گیا۔ ناظرین، 1968 سے لے کے 1979 تک 11 سال تک باس پارٹی کی حکومت رہی اور باس پارٹی کے جو سربراہ تھا جنرل الحسن البکر اس کی حکومت رہی، اور اسی دوران صدر صدام حسین کو آگے آنے کا موقع ملا اور کھل کر اپنے ملک کے لیے کام بھی کیے۔ ناظرین، اسی دوران انہوں نے بہت بڑے بڑے کام کیے، بے روزگاری کو ختم کیا، تعلیم کو عام کیا، جو مغربی کمپنیاں تھیں آئل کمپنیاں ان کو حکومتی تحویل میں لیا۔ 1 فروری 1974 میں صدر صدام حسین کو ملٹری سائنس میں ایم اے کی ڈگری سے نوازا گیا۔ ناظرین، اسی دوران جو ہے باس پارٹی کا سربراہ وہ بیمار ہونا شروع ہو گیا اور اس نے حکومت آہستہ آہستہ صدر صدام حسین کے حوالے کرنا شروع کر دی۔ لہٰذا 16 جولائی 1969 16 جولائی 1979 کو ابو الحسن البکر نے استعفیٰ دیا اور یوں صدام حسین صدر بن گیا۔ ناظرین، 1969 سے لے کے 2003 تک، مطلب 1979 سے لے کے 2003 تک 24 سال تک صدر صدام حسین عراق پر حکومت کرتے رہے۔ ناظرین، یہاں سے ایک نئے دور کا آغاز ہوتا ہے۔ صدام حسین نے اپنے ملک کے لیے بہت کام کیا، ترقی بھی دی، تعلیم کو اور روزگار کو فروغ دیا، لیکن جو اس نے غلط پالیسیز کی وجہ سے اس کی حکومت ختم ہوئی وہ یہ تھی کہ ایران اور عراق کی جنگ جو 6 سال تک چلتی رہی اور بغیر کسی نتیجے کے ختم ہوئی، اس میں لاکھوں لوگ مارے گئے، صرف 3.5 لاکھ عراقی فوجی مارے گئے۔ اس کے بعد عراق نے کویت کو اپنا حصہ کہہ کر کویت پر حملہ کر دیا، اور دوسرا امریکہ سے بے جا محبت اور بے جا دوستی اور امریکہ پر اپنا اعتماد ظاہر کرنا، یہی صدر صدام حسین کی سب سے بڑی غلطی ثابت ہوئی۔ ناظرین، 1995 میں صدام حسین 7 سال کے لیے صدر منتخب ہوئے، پھر 2002 میں دوبارہ پھر الیکشن ہوئے اور پھر دوبارہ صدر صدام حسین 7 سال کے لیے صدر منتخب ہوئے۔ لیکن اسی دوران کچھ ایسے واقعات ہوئے جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو بتانے چاہیے۔ ایک کانفرنس کے دوران ایک فلسطینی ماں صدام حسین کے سامنے آئی اور اسے مخاطب کر کے کہا کہ تم لوگ تو عیاشیوں میں اپنی زندگی گزار رہے ہو، کیا تمہیں اپنی ماں اور بہنوں کا حال کا پتہ ہے؟ اس نے بتایا کہ اس کی بیٹی کے ساتھ اسرائیلی فوجی نے پہلے ریپ کیا، زیادتی کی اور بعد میں اس کو بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا۔ ناظرین، یہ وہ الفاظ تھے جو کہ صدر صدام حسین کو لگے، دل پر لگے اور وہ بے جا رونے لگے، یہاں تک کہ غشی طاری ہو گئی۔ لیکن پھر اپنے آپ کو سنبھالا اور اسی وقت اپنے فوجیوں کو حکم دیا کہ آج کی رات اسرائیلیوں کے لیے خوف کی رات ہوگی، وہ صبح کا سکا سورج نہیں دیکھ سکیں گے۔ اور ناظرین، 40 میزائل جو اس وقت عراق کے پاس سب سے اچھے میزائل تھے، اچھی ٹیکنالوجی والے تھے اور سب سے زیادہ رینج والے تھے، 40 میزائل یکبل دیگر ایک ساتھ ایک۔ لیکن اس پر اسرائیل کا موقف یہ آیا کہ اس حملے کے اندر صرف اور صرف 7 لوگ مارے گئے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ اس واقعے کے بعد اسرائیل نے اپنے دارالحکومت میں کرفیو لگا دیا، نہ ہی کوئی شخص آ سکتا تھا اور نہ ہی کوئی شخص باہر جا سکتا تھا، اس لیے دنیا کو پتہ نہ چل سکا کہ اس واقعے میں کتنے لوگ مارے گئے۔ اس پر امریکہ جو ہے وہ عراق کے خلاف ہو گیا اور انہوں نے اسرائیل کا بھرپور ساتھ دیا، لیکن اسرائیل نے بدلہ لینے سے انکار کر دیا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ عراق نے اگر دوبارہ پھر خانہ جنگی شروع کر دی تو جلدی ختم نہیں کرے گا۔ صدر صدام حسین نے ایک ایکٹ منظور کیا اقوام متحدہ کا، اور وہ یہ تھا کہ عراق کو ویپن فری کنٹری بنانا تھا، کہ عراق کے اندر عام شخص جو ہے اس کے پاس اسلحہ نہیں ہو سکتا۔ 27 نومبر 2002 کو جو اقوام متحدہ کی اسلحہ افسران تھے یا اسلحہ کمیونٹی تھے، ویپن کمیونٹی تھے، انہوں نے عراق میں نیوکلیر ویپنز کی تصدیق کی کہ یار عراق جو ہے وہ نیوکلیر ویپنز بنا رہا ہے، اور یہ بات آج تک بھی ثابت نہیں ہو سکی۔ لہٰذا امریکہ کے صدر نے صدام حسین کو جلا وطنی کا حکم دیا۔ صدام حسین روپوش ہو گئے، لیکن انہوں نے کہا کہ میں جلا وطنی سے اپنے ملک میں جان دینے کو ترجیح دوں گا۔ وہ روپوش ہو گئے اور 24 دسمبر 2003 کو صدام حسین کو تقریر کے ایک چھوٹے سے قید خانے سے بازیاب کیا گیا، نکالا گیا، پکڑ لیا گیا اور ان پر مقدمہ چلایا گیا، اور آخر کار اس بڑھتے مجاہد کو 30 دسمبر 2006 عید الاضحیٰ کے موقع پر
پھانسی دے دی گئی۔ ناظرین، آپ نے صدر صدام حسین کے بارے میں جانا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہو تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں اور ساتھ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کو پریس لازم کریں تاکہ ہر نیو ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔